नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। 7 रमज़ान मुबारक 1439 हिजरी हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात रमज़ान स्पेशल लेकर मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आपको रूबरू कराते हैं। आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से इस्तकबाल करते हैं सना का। खुशामदीद सना। शुक्रिया। और साथ ही साथ क़ारी फ़ज़लुर रहमान साहब आपका भी इस्तकबाल है। पुरतपा खैर मक़दम। तो नाज़रीन आइए प्रोग्राम के सिलसिले को आगे ले चलते हैं, लेकिन उससे पहले कि हम सना से हमद बारी ताला सुने, आपको अपने मौजू के बारे में बताते चलें कि हमारा आज का जो मौजू है वो है अज़मत कुरान मजीद। इंशाअल्लाह भरपूर गुफ्तगू होगी, पूरी रहनुमाई होगी इस मौजू के ताल्लुक से, लेकिन इब्तिदा अल्लाह के पाक नाम से और उसकी हम्द व सना करते हुए आगाज़ कीजिए सना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मौला तेरा सानी नहीं सारे ज़माने में। क्या सुभान मेरे मौला तेरा सानी नहीं सारे ज़माने में। तू ही है क़ादिरे मुतलक सदा इस कारखाने में। मेरे मौला तेरा सानी नहीं सारे ज़माने में। तेरी हमदो सना करते हैं तायर अपनी बोली में। तेरी हमदो सना करते हैं तायर अपनी बोली में कि तू ही तू के गुन गाते हैं ये सब चहचहाने में। मेरे मौला तेरा सानी नहीं सारे ज़माने में। सभी सोते से उठते ही तेरी तस्बीह करते हैं। सभी सोते से उठते ही तेरी तस्बीह करते हैं। ये कैसी पुर असर दावत मुअज्जिन के जगाने में। ये कैसी पुर असर दावत मुअज्जिन के जगाने में। मेरे मौला तेरा सानी नहीं सारे ज़माने में। सुभान अल्लाह। है करते रात दिन तेरी बगावत ये तेरे बंदे। है करते रात दिन तेरी बगावत ये तेरे बंदे। लगा है फिर भी तू सबको जहन्नम से छुड़ाने में। लगा है फिर भी तू सबको जहन्नम से छुड़ाने में। मेरे मौला तेरा सानी नहीं सारे ज़माने में। तू ही है कादिर
تیرے مطلق صدا اس کارخانے میں میرے مولا تیرا ثانی نہیں سارے زمانے میں. سبحان اللہ, کیا بات ہے ثنا, قاری صاحب نے صحیح فرمایا کہ کیا بات ہے, ہمیشہ کی طرح بے مثال. اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ لکھنے والے نے لکھ کر کمال کیا, آپ نے پڑھ کر حق ادا کر دیا. بہت شکریہ, بہت شکریہ, لطف دوبالا کر دیا آپ نے. قاری فضل الرحمان صاحب, امید ہے کہ نعت پاک ہوگی آپ کے پاس, تو آئیے بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ نعت پیش کرتے ہیں. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت, وہاں کوئی رتبے میں ادنیٰ نہ عالی. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت, وہاں کوئی رتبے میں ادنیٰ نہ عالی. مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی, قطار لگائے کھڑے ہیں سوالی. سبحان اللہ. میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا, ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی. وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا, ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی. جو پوچھا ہے تو میں نے کہ میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا, تو تفصیل سنی لو. جو پوچھا ہے تو میں نے کہ میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا, تو تفصیل سنی لو. تھا نعتوں کا ایک ہار عاشقوں کے موتی, درودوں کا گجرا سلاموں کی ڈالی. تھا نعتوں کا ایک ہار عاشقوں کے موتی, درودوں کا گجرا سلاموں کی ڈالی. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت, وہاں کوئی رتبے میں ادنیٰ نہ
मुझे ताजदारों से कम मत समझना, मेरा असल है शायाने ताजे बिलाली, मुझे ताजदारों से कम मत समझना, मेरा असल है शायाने ताजे बिलाली, खुला है सभी के लिए बाबे रहमत, वहाँ कोई रुतबे में अदना न आली, मुरादों से दामन नहीं कोई खाली, कतारे लगाए खड़े हैं सवाली। बहुत खूब सुभान अल्लाह। कारी साहब, चश्मे तसव्वुर से ही आपने हमें रोज़े रसूल की ज़ियारत करा दी। अल्लाह ताला आपके दर्जात बुलंद करे, आपको तरक्कियों से नवाजे। इतना खूबसूरत इसका मजमून, उतनी ही खूबसूरत आपकी लहन आफरीनी। बहुत खूब। अल्लाह ताला आप दोनों को खुश रखे। बहुत बहुत लुत्फ दिया आपकी हमद पाक ने, आपकी नाते पाक ने। तो नाज़रीन, उम्मीद है कि आप भी महसूस हुए होंगे, आपको भी सुनकर बहुत अच्छा लगा होगा। तो आइए प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले ले लेते हैं एक छोटा सा वक्फा। नाज़रीन, वक्फे की बात पर फिर आप सबका खैर मक़दम है। ये प्रोग्राम के सिलसिले को आगे ले चलते हैं। स्टूडियो में तशरीफ़ ला चुके हमारे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान, आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से इस्तक़बाल करना चाहेंगे मौलाना महमूद अहमद साहब का। पुरतपा खैर मक़दम है मौलाना साहब। इसी तरह खुश आमदीद कहना चाहेंगे मौलाना आरिफ अज़हरी मंसरी मदारी साहब, आपका भी इस्तक़बाल है। पुरतपा खैर मक़दम दोनों हज़रात का तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी टीम की जानिब से। तो नाज़रीन, आप सबका भी इस्तक़बाल करते हैं और एक बार फिर अपने मौज़ू की जानिब आते हैं। अज़मत कुरान मजीद, ये हमारा आज का मौज़ू है। इंशाअल्लाह इस पर मौलाना साहब से बहुत तफसील से गुफ्तगू होगी। इसके अलावा रोज़े का, रमज़ान मुबारक का और कुरान मजीद का आपस का जो ताल्लुक़ है, उस पर भी थोड़ी सी गुफ्तगू या मज़ीद रहनुमाई की हमें महसूस होता है कि गुंजाइश है। तो कुरान मजीद का हम अल्लाह ताला के शुक्रगुज़ार हैं कि अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम की दौलत से माला माल किया, हमारे रुश्द व हिदायत के लिए कुरान मजीद नाजिल किया और इसकी तौज़ीहात के लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया, जो खुद कुरान मजीद की चलती फिरती तफसीर और ताबीर थे। तो नाज़रीन, कुरान मजीद और दीगर किताबों के दरमियान एक इम्तियाज़ ये भी है कि 1450 साल गुजर जाने के बावजूद कुरान मजीद में किसी तरह की कोई तहरीफ नहीं है, क्योंकि इसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद अल्लाह ने लिया है। तो नाज़रीन, आइए कुरान मजीद की अज़मत के बारे में हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी अहादीस हैं, लेकिन एक उनका रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह फरमाया कि दो चीज़ों पर या दो अशखास पर रश्क किया जा सकता है, और वो दो अशखास कौन से हैं? एक वो शख्स जिसे अल्लाह ताला ने कुरान की दौलत दी है और वो अपने शब रोज़ कुरान पाक की तिलावत में गुजारता है। दूसरा वो जिसे अल्लाह ताला ने दौलत अता की है और वो इस दौलत को नेकी और भलाई के कामों में सर्व करता है। तो कुरान मजीद का हमारी ज़िंदगी से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। जब तक ये कुरान हमारी ज़िंदगियों में शामिल था और हमारे सहाबा या हमारे असलाफ इसकी चलती फिरती तफसीर थे या तस्वीर थे, उस वक्त तक हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ऐसा उरूज अता किया कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। और जहाँ ये कुरान पाक हमारी ज़िंदगियों से कहीं कम होता चला गया या इसके असरात कम होते चले गए, हमने तर्क करना शुरू कर दिया, वहीं से हम देखते हैं कि ये ज़िल्लत, ये बदहाली, शिकस्ता हाली हमारा मुकद्दर बनने लगी। तो इस पर इंशाअल्लाह तफसीली गुफ्तगू होगी। लेकिन जब कुरान मजीद का जिक्र आता है तो बच्चा बच्चा ये जानता है कि अल्लाह ताला ने आसमान से जो आखिरी किताब नाजिल की उसका नाम कुरान है। लेकिन कुरान का मफहूम क्या है? कितने लोग ये जानते होंगे मौलाना साहब कि कुरान का मफहूम क्या है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद, फ़क़द क़ाल तआला फ़ी कलामिहिल बलीग़, बल हुवा क़ुरआनुम मजीद फ़ी लौहिम महफ़ूज़। कुरान ये कलाम इलाही है जो अज़ल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको महफूज किया है। बेशक कुरान ये लफ्ज़ क़रा यक़रउ क़ुरआनन फ़अलान के वज़न पर बना है। कुरान को कुरान इसलिए कहा जाता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दीगर आसमानी किताबों के
جو تفصیلات تھے، احکام اور مسائل اور ان کے قصص اور واقعات، ان تمام کو اللہ رب العزت نے اپنے اس پاک کلام کے اندر جمع فرمایا۔ اور دوسری بات، قرآن کو قرآن اس لیے بھی کہا جاتا ہے کہ قرآن تمام لوگوں کو ملت واحد، ایک اللہ اور ایک اس کے رسول، ایک کعبہ اور ایک قبلہ کی طرف لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے، جمع کرتا ہے، اور اکٹھا ہونے کا اور جمع ہونے کا پیغام دیتا ہے۔ بالکل، اس لیے اسے قرآن کہا جاتا ہے۔ بالکل مولانا صاحب، اس پوائنٹ پر بھی انشاءاللہ تفصیلی گفتگو ہوگی، لیکن مولانا عارف صاحب آپ کے پاس آتے ہیں۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ 1450 سال گزر جانے کے باوجود اس میں ذرہ برابر بھی تحریف نہیں ہوئی، بلکہ ایسی اگر کوئی ناپاک کوشش یا سازش ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ مدد آتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا خود یہ فرمان ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، کہ اس ذکر کو ہم نے اتارا ہے اور اس کی حفاظت کا ذمہ بھی ہم ہی پر ہے۔ تو یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید، اس کی ایک شان امتیاز یہ بھی ہے کہ دیگر کتابیں جو بھی تھیں وہ لوگوں کی تلاوت میں یا ان کے عبادتوں کا حصہ رہتی تھیں، لیکن وہ اپنے قراء کے سینوں میں محفوظ نہیں تھیں، جبکہ قرآن پاک کا ایک امتیاز یہ بھی ہے کہ دنیا کے کروڑوں لوگوں کے، ماشاءاللہ مسلمانوں کے جو ہے وہ سینوں میں بھی یہ محفوظ ہے کسی نہ کسی صورت میں، اور ہماری عبادت میں بھی شامل ہے۔ تو یہاں اس کی جمع اور تدوین کے بارے میں اگر جاننا چاہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو یہ رفتہ رفتہ 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا، اس کے بعد یہ قراء کے سینوں میں محفوظ رہا، حفاظ کے سینوں میں محفوظ رہا، لیکن باضابطہ طور پر کتابی شکل میں اسے کب مرتب یا مدون کیا گیا؟ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ النبی الأمی وآلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحن نزلنا الذکر وإنا لہ لحافظون، وقال تعالی فی مقام آخر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وإن کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین۔ بے شک قرآن اللہ رب العزت کا وہ مقدس کلام ہے جس کو اس نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم پر بذریعہ جبریل یا بذریعہ وحی کے دیگر طریقوں سے اپنے پیارے حبیب پر نازل فرما کر امت اور لوگوں کی رشد و ہدایت کے لیے ایک باضابطہ کلام، ایک لا اور ایک کتاب نازل فرمائی۔ قرآن اللہ رب العزت کا وہ مقدس کلام ہے جو رب کا منشا ہے۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے جن اور انسانوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔ تو قرآن وہ کلام الہی جو اللہ رب العزت انسانوں کے پاس انسانوں کو اپنی مرضی کے مطابق، ہمیں اس نے تخلیق بخشی، ہمیں اس نے وجود بخشا، عدم سے وجود میں لایا، تو وہ اپنے مطابق ہماری زندگی کو دیکھنا چاہتا ہے، لہٰذا اس نے اس کلام پاک میں ہمارے لیے ضابطۂ حیات عطا فرمایا، اور یہ 23 سال کی مدت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر بتدریج نازل ہوا۔ جب ہم اس کی تدوین اور جمع کے تعلق سے دیکھتے ہیں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں جب قرآن نازل ہوتا تھا تو اس وقت آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام صحابہ اکرام کو احادیث نبویہ، جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے نکلنے والے الفاظ تھے، سرکار نے سختی کے ساتھ لکھنے سے منع فرما دیا جب تک قرآن کا نزول ہوا، تاکہ قرآن اور حدیث میں اختلاط نہ ہو سکے۔ بے شک آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر جو قرآن نازل ہوتا وہ سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی یاد فرما لیتے اور صحابہ اکرام بھی اس کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لیتے، اور دیگر طریقوں سے صحابہ اکرام اس کی حفاظت فرماتے، ہڈیوں پر، چمڑے پر، درختوں کی چھال پر وغیرہ وغیرہ۔ اور سال کا جب یہ رمضان شریف آتا، اس رمضان شریف کو جو ایک تقدس حاصل ہے، جو رمضان شریف کو یہ مقام حاصل ہے، اور خود سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر مبارکن کہا، عطاکم رمضان شہر مبارکن، سرکار نے خود اس کی مبارکباد دی کہ تمہارے پاس رمضان آیا، وہ شہر مبارک ہے، اور شہر مبارک
اسی وجہ سے ہے کہ اللہ رب العزت نے اس میں اپنے محبوب پر قرآن کو نازل فرمایا، اور نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ادائیں جو غار حرا میں تھیں اس کو تا قیام قیامت زندہ و جاوید روزے کی حالت میں فرض فرما کر اپنے محبوب کی ان اداؤں کو زندہ کر دیا۔ بالکل، جنگ یمامہ میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں حفاظ شہید ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ خدشہ ہوتا ہے کہ اس طرح تو قرآن پاک جو ہے وہ پھر یہ دور جو چلتا رہا، رمضان شریف میں جبریل امین بارگاہ رسالت میں حاضر ہوتے اور جتنا سال میں قرآن نازل ہوتا آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کا دور فرماتے اور بے شمار صحابہ اکرام اس کے ترتیب وار جو لوح محفوظ پر قرآن ہے اس لوح محفوظ کے مطابق قرآن کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لیتے۔ دور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بھی یہی حال رہا، اور حضرت کافی عرصہ گزر گیا، تب جنگ یمامہ میں کئی سو حفاظ اکرام شہید ہوئے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ صدیق اکبر میں تشریف لاتے ہیں، عرض کرتے ہیں اے امیر المومنین، اگر یوں ہی حال چلتا رہا تو قرآن کے ضائع ہونے کا خدشہ ہے، لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو قرآن ہمارے حفاظ اکرام کے سینوں میں ہے اس کو مدون کر لیا جائے۔ اس کو تدوین کہتے ہی ہیں کہ چیدہ مختلف جگہوں سے ایک جگہ اکٹھا کرنے کو تدوین کہتے ہیں، اس کو اکٹھا کر لیا جائے، جمع کر لیا جائے۔ لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے عمر، جو کام رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تھا ہم اس کو کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جملہ فرمایا کرتے، اے امیر المومنین واللہ ھذا خیر، واللہ ھذا خیر، کہ قسم خدا کی یہ خیر ہے، یہ خیر ہے۔ حد یہ ہوا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے کو اللہ رب العزت نے کشادہ فرمایا، شرح صدر فرمایا اور اس بات کو قبول کیا۔ پھر آپ نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا۔ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان حفاظ اکرام میں تھے جنہوں نے پورے قرآن پاک کو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست مکمل سورہ فاتحہ سے لے کر والناس تک حفظ کیا ہوا تھا۔ بالکل، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کس طرح یہ جو ہے وہ ایک جگہ جمع ہوتا ہے، رہتے عثمان میں حضرت عثمان غنی کی جو ہے وہ خلافت کے دور میں پھر اس کی تدوین ہوتی ہے۔ نہیں، وہ ایک یہ تدوین ہوگی، پھر ہوا یہ کہ وہ جو پورا قرآن جمع ہوا، اکٹھا ہوا، جو قرآن جو ہے وہ 7 لغات پر اور 7 لہجوں میں نازل ہوا، تو لہجوں کا اختلاف سامنے آیا، پھر ایک قرت پہ مجتمع کیا گیا۔ ایک قرت پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور پہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے التماس پر کہ امت کو اختلاف سے بچا لیجئے، اور لغت قریش پر کے التماس پر کہ امت کو اختلاف سے بچا لیجئے اور لغت قریش پر قرآن کو جمع کر دیجئے۔ بہت شکریہ۔ یہاں جو پوائنٹ آپ نے مولانا صاحب رکھا تھا کہ تمام امت کو، امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر ایک مرکز پر مجتمع کیا جا سکتا ہے تو اس میں قرآن پاک کا بہت بڑا رول ہے۔ تو اس سلسلے میں آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیا اس طرح کا کوئی واقعہ ملتا ہے یا اس طرح کی کوئی آپ کے ذہن میں کوئی بات ہو کہ واقعی پوری امت اگر ایک جگہ اکٹھی ہو سکتی ہے تو وہ قرآن مجید بھی ہے؟ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، جو ان کو اسیران مالٹا کہا جاتا ہے اور ان کا نام ہندوستان کی تاریخ میں آب زر سے لکھنے کے قابل ہے، بڑے شخصیات میں ہیں اور ہندوستان کی آزادی میں ایک اہم ترین رول رہا ان کا۔ جب وہاں سے تشریف لائے ہیں تو سرزمین دیوبند میں تمام علماء اور مشائخ کو جمع کیا ہے، اور جمع کرنے کے بعد آپ نے جو قوم کو جو پیغام دیا ہے وہ فرمایا کہ آج میں تمہیں ایک نیا سبق اور ایک نئی بات تمہیں بتلانے جا رہا ہوں۔ سب لوگ حیرت زدہ تھے کہ بھئی آج تک تو جو سبق پڑھاتے رہے ہم لوگ پڑھتے رہے، اس عمر میں کون سا نیا سبق پڑھانے جا رہے ہیں؟ تو حضرت نے فرمایا تھا کہ میں نے اسیری کے دوران میں جس بات پر میں نے غور کیا ہے، آج امت میں جو انتشار ہے، افتراق ہے، اس کی 2 بنیادی وجوہات ہیں۔ ایک سب سے پہلی وجہ ترک قرآن، اور دوسری وجہ ہے ہمارا آپس میں ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا نہ ہونا اور ہمارا اختلاف۔ ترک قرآن کریم کے سلسلے میں حضرت نے یہ رائے دی تھی کہ ہر محلے کے اندر، ہر مسجد میں ایک مکتب ہونا چاہیے، جس مکتب میں بنیادی تعلیم ہو، قرآن کی تعلیم ہو، صحیح عقیدے کی تعلیم ہو، اور اللہ اس کے رسول کی سنتوں کو سکھایا جائے اور عام کیا جائے۔
اور دوسری بات جس سے بڑی لاپرواہی برتی جا رہی ہے آج ہمارے معاشرے میں، اور اس کے ذمہ دار عوام بھی ہیں اور اس کے ذمہ دار علماء اور ائمہ بھی ہیں، کہ عوامی اعتبار سے قرآن فہمی کا جو درس ہونا چاہیے مسجدوں میں اور مسجدوں کے علاوہ باہر، یہ بالکل ختم ہو چکا ہے۔ عوام اس کو اپنے لیے بار سمجھتے ہیں، بوجھ سمجھتے ہیں، اور ائمہ بھی اس سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں کہ بھئی ہمیں مطالعہ کرنا پڑے گا یا ہمیں پڑھنا پڑے گا، اس سے دوری اختیار کیے ہوئے ہیں۔ دوسری بات حضرت نے فرمائی تھی کہ ہمارا جو اختلاف ہے وہ اختلاف ہمارے لیے ایک سم قاتل کی طرح ایک زہر ہے جو ہمیں نقصان پہنچانے والا ہے۔ حضرت کی یہ بات ایسی بات ہے جس پر آج بھی غور کیا جا سکتا ہے اور اس پر عمل کیا جا سکتا ہے، اور ان دونوں پر عمل کر کے امت کے اختلاف کو، لوگوں کے اختلاف کو بچایا جا سکتا ہے اور ایک پلیٹ فارم پہ لایا جا سکتا ہے۔ عظمت رفتہ ایک بار پھر بحال ہو سکتی ہے اگر ان دونوں چیزوں پر جو ہے وہ عمل کیا جائے یا ان کو مضبوطی سے تھام لیا جائے۔ ابھی مولانا صاحب نے فرمایا کہ قرآن پاک کو بہت سارے اسباب ہیں جن کی وجہ سے لوگوں نے کہیں نہ کہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ کنارہ کشی کر لی ہے ان سے۔ تعلیم جب بچوں کو دی جاتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ بہترین اسکولوں کا، بہترین کالجوں کا انتخاب ہوتا ہے، لیکن دینی تعلیم، قرآن پاک کی تعلیم سے غفلت کیوں برتتے ہیں لوگ؟ ایک بات۔ دوسری بات ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کے کئی حقوق ہیں، قرآن پاک کو پڑھنا، قرآن پاک کو سمجھنا یعنی اس پہ تدبر و تفکر، اور تیسری بات یہ ہے کہ قرآن پاک کی تعلیم یعنی ترویج و توسیع، اس کی نشر و اشاعت، دوسرے لوگوں تک اس کے مفہوم کو، اس کی تفسیر کو، تشریح کو پہنچانا، ان تینوں سے امت مسلمہ جو ہے وہ غفلت برت رہی ہے۔ اور نئی نسل جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں، نئی نسل کیا بلکہ آج کے دور میں بھی ہم دیکھتے ہیں بہت سارے ہمارے پاس اسکالرس کے سوال ایسے آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم قرآن پاک پڑھے ہوئے نہیں ہیں، یا ہم پڑھے ہوئے ہیں تو ہم عربی زبان میں نہیں اس کو۔ کیا وجہ ہے کہ ہم انگریزی زبان کو اتنی فوقیت دیتے ہیں کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ بہترین روانی کے ساتھ انگریزی زبان یا دوسری زبانیں بولتے ہیں، لیکن عربی زبان قرآن پاک پڑھنے کا ان کے دلوں میں یہ عربی زبان پڑھنے کا خیال، یہ پڑھانے کا خیال کیوں نہیں آتا؟ اس کا سب سے بڑا سبب آخرت سے اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دوری اور آخرت اور موت سے غفلت۔ ہمارے نانا مرشد بابا قوم ملت سید ولی شکو علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں، انہوں نے ایک شعر کہا، قرآن کی تعلیم سے تابندہ جہاں ہے، قرآن ہی ایمان کی منزل کا نشاں ہے، اس حسن دو بالا پہ ولی کیوں نہ ہو صدقے، اللہ کا فرمان محمد کی زباں ہے۔ ہم نے اس دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ رکھا ہے، اس دنیا کی چکا چوند میں ہم گم ہو گئے، اور جو ہمارا حقیقی گھر ہے اور حقیقی زندگی ہے، جو آخرت کی زندگی ہے، اس کو ہم بھلا بیٹھے۔ اور قرآن کی دوری اور اس زبان کی دوری ہی کی بنا ہے کہ آج جو سماج اور معاشرے میں جو یہ خلیان نظر آ رہا ہے، اور ہر ایک پریشان ہے، وہ والدین ہوں، بڑے بھائی ہوں، چھوٹا بھائی ہو، محلے والے ہوں، ہر ایک اپنے اپنے حقوق کو نہیں حاصل کر پا رہے ہیں، جس کی وجہ سے پریشانی ہے۔ جیسا کہ حضرت نے فرمایا کہ قرآن ہی ہے جس کے محور پر ہم آ کر ایک ہو سکتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ، آپس میں جھگڑے مت کرو، فتفشلوا ورنہ فیل ہو جاؤ گے، ناکام ہو جاؤ گے، وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ اور تمہاری ریح چلی جائے گی۔ مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ ریح سے مراد کیا ہے؟ ایک لفظ ریح ہے، ایک ریاح جو ہم عام طور سے ہوا پاتے ہیں، اور ریح اس ہوا کو کہتے ہیں جو مختلف ہوائیں اکٹھا ہو کر طاقتور بن جائیں۔ تو قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ آپس میں اگر لڑ بیٹھے، جھگڑ بیٹھے، تو تمہاری ریح یعنی تمہارا دبدبہ، حکومت، سلطنت سب چلا جائے گا۔ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی سربلند رہو گے، تم ہی مکھیا سردار رہو گے، شرط یہ ہے کہ تم کامل مومن بن جاؤ۔ بالکل، اور ترک قرآن کے بہت سارے نقصانات ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ انشاءاللہ کل بھی ہماری گفتگو کا موضوع یہی رہے گا۔ 2 کالرز ہیں مولانا صاحب، اگر آپ کی اجازت ہو تو انہیں شامل کر لیں، کافی دیر سے وہ فون لائن پہ موجود ہے۔ اظہر احمد صاحب فرمائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ میں بہت سال ہو گئے اس بات کو، کہ مطلب یہ ہے میں نے منت مانگی تھی، میرا یہ کام ہو جائے گا جی، تو میں ماتم کروں گا زنجیروں کا۔ جی ٹھیک ہے۔ محمد سلیم صاحب آپ بتائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم مولانا صاحب۔ وعلیکم السلام علیکم۔ تو بس میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ زکوٰۃ کے مسائل پہ جی، ہمارا جو میرے ماں کا مطلب جو بھی گولڈ ہے وہ تھوڑا بینک میں رہن سے ہے، تو کیا ہم لوگ اس کے اوپر زکوٰۃ نکال سکتے ہیں کیا؟ بس مجھے اس بارے میں جاننا تھا۔ ٹھیک ہے،
ٹھیک ہے بھائی، آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا، لیکن اس سے پہلے جان لیتے ہیں آج کے دن کے بارے میں. تو دیکھتے ہیں آج کا دن تاریخ کے آئینے میں. آج 7 رمضان ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 7واں روزہ آپ تمام حضرات کو میری طرف سے بہت مبارک ہو. ہجرت سے 3 سال پہلے 7 رمضان کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب، جو ان کے کفیل بھی تھے، ان کا انتقال ہوا مکے میں. یہ ایمان تو نہیں لائے تھے، لیکن انہوں نے حضور کی بہت کفالت کی، بہت مدد کی، بہت حفاظت کی. یہ 8 سال کی عمر سے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کفیل تھے، اور آخری زمانے تک اپنی عمر کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، اور حضور کی حد درجے کی محبت تھی. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو شیر خدا کہلاتے ہیں، ان کے والد تھے، اور شیب ابو طالب میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے. ان کی زندگی میں تمام جتنے بھی مشرک مکہ تھے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہاتھ نہیں ڈال سکے، لیکن ان کی موت کے بعد ظلم کے پہاڑ ڈھا دیے گئے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان ہونے کے بعد پھر طائف گئے، وہاں بھی بہت ظلم ہوا، واپس آئے، اور اس کے بعد پھر ہجرت کا فیصلہ لیا گیا. 7 رمضان سن 361 ہجری میں قاہرہ میں جامع ازہر کا افتتاح ہوا. اس میں پہلی بار مسلمانوں نے نماز پڑھی. اس طرح سے ایک ساتھ مسجد اور یونیورسٹی دونوں قیام میں آئیں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار یہ بات فرمائی کہ رمضان کے روزے پورے سال کے گناہوں کا کفارہ ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ ہم پورے سال کتنے گناہ کرتے ہیں، وہ تمام اپنے گناہ رمضان شریف میں یاد کر کر کے اللہ کے آگے گڑ گڑائیں، روئیں کہ اللہ ہمارے تمام پچھلے گناہ معاف کر دے. اور جب رمضان کا آخری دن ہو، وہ رات ہمارے لیے انعام کی رات ہوتی ہے. اس دن بھی ہم اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ سے دعا کریں کہ ہمارے بالکل ایسے گناہ معاف کر دے کہ جیسے نوآلود بچہ ہوتا ہے ماں کے پیٹ سے پیدا ہو. جب ہم شوال میں قدم رکھیں تو ہم بالکل پاک صاف ہوں، اور آگے کوشش یہ کریں کہ ہم سے کوئی بڑا گناہ نہ ہو، کیونکہ قرآن یہ کہتا ہے کہ جو لوگ بڑے گناہوں سے بچیں گے ان کے چھوٹے چھوٹے گناہ میں معاف کر دوں گا. وما علینا الا البلاغ. ناظرین ایک بار پھر کالرز کی طرف بڑھتے ہیں. ولی صاحب فون لائن پہ موجود ہیں. بتائیں ولی بھائی، سوال کیا ہے؟ میں زکوٰۃ کے بارے میں پوچھنا ہوں. زکوٰۃ تو جی جی ابھی میں بینک میں 13 لاکھ رکھا ہوں، اور ہے نا میرے پاس زیور ہے. وہ کیا زیور پرانے زمانے میں خرید قیمت میں دینا کہ آپ کے مول کے اس میں دینا ہے؟ ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے. سید مجید صاحب آپ بتائیے. مجید بھائی فون لائن پہ موجود ہیں؟ ایسا لگتا ہے رابطہ نہیں رہا. ایک اور چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں ناظرین، بہت جلد حاضر ہوئے. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے. 2 کالرز اور ہمارے ساتھ ہیں. پروین صاحب آپ کا استقبال ہے، فرمائے سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمارا سوال آپ پورا کر جواب دے دیجیے گا، کیونکہ اگلی بار بھی آپ ادھورا رہ گیا تھا معاملہ. پروین صاحب بلند آواز سے سوال بتائیے. ہمارے ہسبینڈ نے آنکھ کا آپریشن کرا رکھا ہے جی، ان کو بار بار دوا ڈالنی پڑتی ہے. ہاں اب یہ آپ بتائیے کہ جو ہے کیا اس حالت میں روزہ دوا حلق میں اتر جاتی ہے؟ تو اس سوال کا جواب دیا جا چکا ہے، لیکن پھر ایک بار انشاءاللہ مولانا صاحب بتا دیں گے آپ کو کہ کیا کرنا ہے. سلیم بھائی آپ بتائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ سلیم بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا سوال یہ ہے جی، جیسے ہم فطرہ زکوٰۃ اپنی مدرسوں میں جا کے دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اس آخری سوال سے ہی سوالات کے جوابات کے سلسلے کا آغاز کر رہے ہیں. فطرہ زکوٰۃ یہ تمام چیزیں مدارس میں دی جا سکتی ہیں؟ فطرہ و زکوٰۃ مدارس میں لگ سکتا ہے، اس میں مستحقین ہوتے ہیں. دوسرا فائدہ اس میں یہ بھی ہوگا کہ دین اسلام اور قرآن کریم کی ترویج و اشاعت میں بھی ممد و معاون ہوں گی. انشاءاللہ. دوا رمضان میں روزے کی حالت میں آنکھوں میں ڈالی جا سکتی ہے، گرچہ اس دوا کا کچھ اثر یا ذائقہ اگر حلق میں اترتا ہوا محسوس ہوتا ہے، تو بہن یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ روزہ رہا یا وہ چلا گیا؟ ڈال سکتی ہیں، ڈال سکتے ہیں، اجازت ہے. زکوٰۃ
जेवर के मुतालिक ही सवाल है कि वो जेवर जो है वो कीमत खरीद, जैसे आज से वो 25 साल पुराना है, खरीदा गया है, तो जो ज़कात देनी है वो आज से उस कीमत पर देनी है या मौजूदा कीमत के एतबार से देनी है? मौजूदा कीमत पे देनी है, इसलिए कि सोने चांदी जो है ये माल नामी है, बढ़ने वाला माल माना जाता है। तो जब आप ज़कात निकाल रहे होंगे उस वक्त की जो मौजूदा रेट होगा उसी एतबार से ज़कात निकालेंगे। जी, फरीदा साहिबा आप बताइए सवाल क्या है? बस ऐसे ही ट्राई करते थी इस वक्त रमजान मुबारक। फरीदा साहिबा आपसे मुखातिब है, फरमाइए सवाल क्या है? फरीदा साहिबा टीवी की आवाज म्यूट कीजिए, सवाल बताइए। शेख अहमद साहब आप बताइए आपका सवाल क्या है? हेलो जी शेख साहब फरमाइए। हेलो जी सुन रहे हैं आपको, सवाल बताइए। तो रमजान में रोजा नहीं रहे तो जो है सो दोजख में डालते बोल के ऐसा सुना मैं बयान में। जी आपने क्या सुना, जरा दोहराइए। तो बाल काले कलर, बाल को काला कलर कर सकते क्या? ये तो आपका दूसरा सवाल है, पहला सवाल क्या था? अगर बालों पर हेयर कलर यूज किया जाता है रोजे के दौरान तो उसके बारे में, रोजे के बारे में पूछ रहे कि रोजा अगर कोई छोड़ रहा है हाँ। तो जहन्नम में जाएगा, क्या होगा उसका, उसके बारे में पूछ रहे हैं। जी पहला सवाल आप सही बता रहे हैं मौलाना साहब जी। तो रोजे का मसला ये है, एक तो ये कि आदमी अमली तौर से इनकार करता है, रोजा नहीं रखता है, तो फासिक और फाजिर कहलाएगा। जुबानी एतबार से इनकार करता है कि रोजा कुछ भी नहीं है, ये यूं कहता है कि अल्लाह ने खामखा को मुसल्लत कर दिया हमारे ऊपर, तो फिर तो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा। रही बात बाल का ब्लैक करना, काला करना मुनासिब नहीं है, मकरूह है। बिल्कुल, और रोजा छोड़ने की बहुत वईद है। कोशिश यही होनी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा जो है वो रोजों का एहतमाम हो। ज़कात ऐसे जेवर पर जो गिरवी रखा हुआ है क्या देनी होगी? अगर कर्ज उसकी कीमत जो है अगर कर्ज से जायद है, यानी कर्ज उसकी कीमत से जायद है और कर्ज को हटाकर वो उसकी कीमत निसाब तक पहुंच रही है तो देंगे, वरना नहीं। जी बहुत शुक्रिया। शबाना साहबा फरमाइए सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। जी मैंने कल भी फोन किया था, मेरे भाई के लिए फोन किया था। मेरा भाई वो लड़की के साथ शादी करना चाहता है और दोनों तरफ के घर वाले ना कह रहे हैं, तो इसके लिए आपने बताया था कि वो नहीं हो सकता, लेकिन हमने इस्तिखारा की नमाज पढ़ी तो उसमें पीला कलर आया, उसका मतलब आपने बताया नहीं। और इसके लिए क्या दुआ करनी चाहिए? वो तो पागल हो चुका है, खाना नहीं खा रहा है, कुछ नहीं, उसी के साथ शादी करनी है, ऐसी जिद पकड़ के बैठ गया है। ठीक है, ताहिरा साहब आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेरा ये सवाल है कि जैसे जो इंसान नमाज नहीं पढ़ता और वो मेहनत करता है और भी बच्चों को सबका पेट पालता है, तो क्या वो रोजी हराम होगी? अगर वो नमाज नहीं पढ़ता तो क्या वो रोजी उसकी हराम है? अगर वो फर्ज तर्क कर रहा है? ऐसा नहीं कह सकते हैं जी। कसबुल हलाल फरीज़तुन बादल फरीज़ा, हलाल रोजी का तलाश करना ये फराइज में से एक अहम फरीज़ा है, ये तो एक अलग चीज है। लेकिन जो नमाज छोड़ रहा है, रोजा छोड़ रहा है, उसका अलग गुनाह होगा। तो नमाज नहीं पढ़ता है, रोजा नहीं रखता है, तो उसकी वजह से रोजी उसकी हराम हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता। जी हसीना साहब फरमाइए आपका सवाल क्या है? हसीना साहब हमें सुन पा रही हैं? हाँ जी बताइए सवाल क्या है? तीनों को अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ अस्सलाम वालेकुम तीनों को। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 3 सवाल है मेरा। जी 3 सवाल है, थोड़ा जवाब दे दीजिएगा। एक दिन बोले थे तो आपने जवाब नहीं मिला था। दो बेटे हैं, वकील शकील नाम है, उसको मैंने जानते हैं। अभी हाल फिलहाल दुबई में गया है, ये पहला रमजान को पहुंचा, उसके लिए थोड़ा तबियत की दुआ कर दीजिए। और एक सवाल है, मैं भी दुकान चलाते अब उसमें कोई बिजनेस है, कोई तो झूठ कभी बोल सकते हैं, अब उसके लिए क्या करना चाहिए? बहन तीसरा सवाल आप दुकान चलाती हैं? वाला तो दोनों दुबई में अभी इंशाल्लाह चला गया है, उसके लिए थोड़ा दुआ कर दीजिए, कभी आपका तबियत बने। सब कुछ आप ही सुनाएंगे, कुछ हमारी भी सुन ले। तीसरा सवाल क्या है? हाँ दुकान चलाती हूँ और
मैं वो दुकान चलाती हूँ, इसमें झूठ कोई निकल गया, कभी बोल गया, तो इसमें गुनाह होंगे क्या? कारोबार में कभी अगर झूठ की नौबत आ जाए तो क्या करें? झूठ तो बहरहाल झूठ है जी, चाहे कारोबार हो चाहे मुआशरती जिंदगी। लोग ये कहते हैं कि भाई झूठ नहीं बोलेंगे तो काम नहीं चलेगा, जी गलत है ये। ठीक है, गुरेज करना चाहिए। यास्मीन साहिबा फरमाइए, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाकी मुझे ये पूछना था कि हम दुरूद शरीफ या फिर इस्तग़फ़ार या दूसरी कुरानी आयतें पढ़ते हैं तो बाज़ दफ़ा हमारे सर पर आंचल नहीं होता, तो क्या ये गुनाह होगा ऐसा करना? मौलाना साहब, ये सवाल पूरी तरह पहुंचा नहीं पहुंचा? आपने बताया दुरूद शरीफ या औराद अज़कार पढ़ते हुए क्या हो जाता है? सर पर आंचल नहीं रहता। सर पर आंचल कितना जरूरी है उस वक्त सर ढकना? मुकम्मल तौर पे पेशानी से लेकर पेशानी और कानों के लोब जो पूरा सर है, हाँ, वो मुकम्मल ढका होना चाहिए। ठीक है, अपने यानी यौमिया जो मामूलात हैं, अगर औरत घर में है तो भी बापर्दा, यानी कम से कम यह है कि सर और बाल वगैरह ढके रहे। बहुत शुक्रिया। सुमैया साहिबा फरमाइए। सुमैया साहिबा हमें सुन पा रही हैं? वालेकुम अस्सलाम। सुमैया साहब, आपकी आवाज हम तक नहीं पहुंच रही है, बिल्कुल नहीं सुन पा रहे आपको, आप क्या कह रही हैं? मेरा सवाल ये कि सही में तय हो गया तो बहुत कोशिश के बावजूद कुछ नहीं सुन पा रहे। पीला रंग ख्वाब में देखना क्या होता है? जैसे बहन बार बार कह रही है कि नमाज इस्तिखारा पढ़ा तो पीला रंग नजर आया, इसके अलावा वो इश्क में दीवाना हो रहा है, खाना पीना तर्क कर दिया है, तो उसके लिए अब क्या इलाज बाकी रहा? देखिए, इस्तिखारे का जो मतलब होता है जी, किसी चीज का जो इस्तिखारा किया जाता है, अब वो इस्तिखारा हो रहा है शादी के बारे में कि करना है या नहीं करना है, तो उसमें बात पीले और काले की नहीं है, बात यह कि हमें करना है या नहीं करना है, इस्तिखारे में ही आना चाहिए। अगर करना है तो करना है, नहीं करना है तो नहीं करना है। इस्तिखारे के खिलाफ वर्जी करना ये बहुत ही नुकसानदेह है। खुर्शीदा और सायरा, लेकिन बात वहीं पर रह गई कि वो उसके इश्क में पागल है तो अब उसका इलाज क्या हो? जरूर जानेंगे इलाज भी, लेकिन खुर्शीदा साहिबा का सवाल ले लेते हैं। जी बताइए, सवाल क्या है खुर्शीदा साहिबा? हेलो जी खुर्शीदा साहिबा फरमाइए। खुर्शीदा साहिबा सुन पा रही हैं हमें? जी, वही तबीयत ठीक नहीं रहता है, इसी के बारे में पूछना था। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। सायरा साहिबा आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे शौहर क्रिकेट बैटिंग खेलते हैं और शराब पीने लगते हैं। बहन, या तो आज हमारे कॉलर्स ने सहरी नहीं की है या कुछ हमारी समात में खलल है, हम कुछ नहीं सुन पा रहे। आप क्या कहना चाह रही है? जरा बुलंद आवाज से कहिए। नकाहत है, कमजोरी है। सायरा साहिबा, हम आपका सवाल सुनेंगे, जरूर सुनेंगे, जरा ऊंची आवाज से, तेज आवाज से बताइए। आपने अपने शौहर के किसी मसले का जिक्र किया, क्या मसला है? ऐसा लगता है राब्ता नहीं रहा। मौलाना साहब, शिकवा बाकी ना रहे, कोई इलाज बता दीजिए। वो लड़का नहीं सुन रहा अपने घर वालों की और वहीं शादी करना चाहता है, तो घर वाले क्यों बजिद हैं फिर? अब जब बच्चे माँ बाप तैयार नहीं है, हाँ, तो कभी कभी ऐसा होता है कि भाई लड़का जिद कर रहा है तो उस जिद में कंप्रोमाइज कर लेना चाहिए घर वालों को। मुमकिन है कि इसमें मसले है तो कोई खैर हो, बिल्कुल। तो अगर खुदा न खास्ता उसने कोई गलत कदम उठा लिया तो भी नुकसानदेह होगा। बिल्कुल। एक बहन का सवाल है कि उनके दो बेटे हैं, वकील और कफील, इनका मतलब बता दीजिए, नामों का मतलब। वकील और कफील। वकील का मतलब होता है निगहबान, पासबान, निगरानी करने वाला जी, और कफील का मतलब होता है किफालत करने वाला, जिम्मेदारी उठाने वाला। बिल्कुल। आप दोनों से इस्तदा है कि वो दोनों दुबई गए हैं, उनके लिए दुआएं खैर कर दें। अल्लाह ताला उनके सफर को आसान फरमाए और उनके कारोबार में खूब खूब बरकतें अता फरमाए। आमीन। शाहिद भाई फरमाइए, सवाल क्या है? हेलो जी शाहिदा साहिबा फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहीन बात कर रही हूँ पुणे से। जी शाहीन, मेरा सवाल ये है कि मेरा बेटा 14 साल का है, तो रोज जैसा मैं उसको रोजा रखाती हूँ लेकिन वो दिल से नहीं रखता है। हर वक्त बताता है कि मेरे को भूख लग रही है, प्यास लग रही है, और जो भी इबादत करता है तो यानी हमारे बोलने पे ही करता है, दिल से नहीं करता है। तो ऐसे इसमें उसको रोजा रखाना चाहिए या नहीं रखाना चाहिए? ये सवाल हम फौरी तौर पर लेंगे।
लेकिन उससे पहले वजीर साहब का सवाल भी ले लें। जी वजीर भाई सवाल बताइए। वजीर भाई हमें सुन पा रहे हैं? हाँ जी, टीवी की आवाज म्यूट कीजिए थोड़ी देर के लिए और सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं यही बता कैसे वजीर भाई टीवी की आवाज म्यूट कीजिए। आपसे भी और तमाम नाजरीन से ये हमारा मुअद्दबाना इल्तिमास है कि जितनी देर आप सवाल बयान कर रहे हैं सिर्फ उतनी देर के लिए टीवी की आवाज म्यूट कर दीजिए ताकि आपकी बात, आपका सवाल हम तक पहुंच सके। जिस मकसद के लिए आपने फोन किया है वो मकसद तो पूरा हो। जी बताइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे ये होता है कि जब हम वुज़ू धोते हैं और फिर मुझे नमाज में रकात आते हैं, नमाज पढ़ने में थोड़ा रकात आता है। जी इसमें मौलाना साहब को बताइए कि रकात के भी होता है, मैं थकावट के भी महसूस होता है, इसमें क्या होना है, मैं करना है? ये सवाल पहुंचा। डकार अगर आती है तो उससे रोजा कहीं बातिल या फासिद हो जाता है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। नरगिस साहिबा फरमाइए सवाल क्या है? हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नरगिस साहिबा अपना सवाल बताइए, सुन रहे हैं आपको। जी मैंने कहा कि मेरा डैडी रोजा नहीं रखते हैं। अच्छा क्यों नहीं रखते? रोजा क्यों नहीं रखते? उनके लिए रख सकते हैं, वो जो बोलते हैं ना कि नियत करते हैं उनके लिए, वो बाप या ये बेटी या बीवी, वो उनके रोजे के लिए नियत कर लें, ऐसा कहीं कुछ मिलता है? नहीं, हर शख्स अपने अमाल का खुद मुकल्लफ है। तो अगर माजूर हैं ये दरियाफ्त कर लेते हैं। नरगिस फोन लाइन पे मौजूद हैं आप? जी आपके वालिद रोजा क्यों नहीं रखते? क्या सेहत का मसला है, बीमार हैं, बूढ़े हैं? बीमार है, वो बीमार था, उनको एलर्जी की वो प्रॉब्लम थी और डायबिटीज थी उनको। ठीक है, तो ऐसी सूरत में क्या करें? ऐसी सूरत में फिदिया है, रोजे का फिदिया दे दें। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वइन कुंतुम अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, अगर तुम सफर में हो तो दूसरे दिनों में रोजा रख लो, और अगर बीमार हैं, मरीज हैं तो फिदिया दीजिए। तो यहाँ फिदिया दिया जाएगा। एक मिस्कीन को दोनों टाइम पेट भर खाना खिलाएंगे। जी फातिमा साहिबा सवाल बताइए। फातिमा साहिबा सुन पा रही हैं हमें? माजरत खा है, एक बहुत अहम सवाल है, लेकिन अगर आप फोन लाइन पे मौजूद हैं और हमें कुछ आहट महसूस हो रही है तो ये हक बनता है आपका कि आपका सवाल ले लिया जाए। बताइए, अगर आप फोन लाइन पे मौजूद हैं, टीवी की आवाज आपने म्यूट कर दी है तो अपना सवाल बताइए। हेलो जी हेलो के बाद आगे बताइए। माजरत खा है। अगले कॉलर से बात करें। शमीम साहिबा फरमाइए, आपका सवाल क्या है? जी मेरा सवाल ये है कि वालिद साहब बदुआ देते हैं, तो क्या करना? शमीम भाई आपसे भी वही गुजारिश थी कि टीवी की आवाज म्यूट करके सवाल बुलंद आवाज से फरमाइए। क्या कहा आपने? जी ये वालिद साहब फिर बदुआ देते हैं, कुछ गलत मतलब? अच्छा बदुआ दे देते हैं। कभी आपने टटोला जानने की कोशिश की कि वो क्यों कहते हैं? क्या बुढ़ापे की वजह से वो ऐसा कर रहे हैं या कहीं दिल दुखता है, उनके कहीं हक जो है वो हक तलफी होती है? नहीं, उनका कोई काम नहीं होता तो करते हैं, वैसे तो कोशिश करते हैं, लेकिन यूँ कहते हैं मैं बदुआ देता हूँ, वो उसी में दुआ हो जाती है। ये तो अच्छी बात नहीं है। क्यों मौलाना साहब, वालिदैन का ऐसा कह देना जिससे कि वो बच्चे के हक में बदुआ बन जाए? कौन सा वक्त मकबूलियत का है और कौन सा नहीं है? कभी कभी खुद हम अपने हाथों अपने घर की दीवार को मुनहदिम करते हैं, अपने हाथों अपने आप को हलाक करते हैं। माँ बाप नहीं समझ पाते कि भाई ये वक्त मकबूलियत का है या नहीं है, अपनी ज़ुबान से अनाप शनाप जुमले निकाल देते हैं अपने औलादों के लिए, और बारगाह इज़्दी में कबूल हो जाती है, जिसकी बुनियाद पर खुद उनको नुकसान उठाना पड़ता है और उनके औलाद को भी। इसलिए गुजारिश है तमाम वालिदैन से कि अपनी ज़ुबान का सही इस्तेमाल हो औलाद के लिए। जी जूली खातून साहब फरमाइए, सवाल क्या है? जी सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा सवाल ये है आपका कि मेरा 4-5 जी सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
जी मेरा ये है कि बहुत दिन से परेशान है हजरत हम। क्या परेशानी है बहन? जी मतलब कि औलाद नहीं है जैसे। अल्लाह ताला आपकी परेशानी। एक औलाद हुआ था, वो भी इंतकाल हो गया था, 7 साल हो गए मेरे को औलाद नहीं है। अब घर में मतलब कि जैसे परेशानी, हम बीमार रहते हमेशा। ठीक है, अल्लाह ताला आपकी और तमाम नाज़रीन की परेशानियों को दूर करे। मौलाना साहब इंशाल्लाह बहुत तफसील से बताएंगे कि क्या किया जाए, सिलसिले में क्या रहनुमाई हो, लेकिन उससे पहले आपको ले चल रहे हैं बदायूं। बदायूं का जब जिक्र होता है तो शकील बदायूनी साहब का नाम याद आता है। बदायूं का जिक्र होता है तो छोटे सरकार और बड़े सरकार का जिक्र आता है। बदायूं का जिक्र होता है तो यहाँ की जामा मस्जिद, आलीशान जामा मस्जिद का जिक्र आता है। और बदायूं का जब जिक्र आता है तो यहाँ का जिक्र पेड़े के बगैर अधूरा रहता है। जहां तक माह मुक़द्दस रमजान का ताल्लुक है तो रमजान में भी लोग अपने दस्तरखान की रौनक बनाते हैं, जीनत बनाते हैं, पेड़ों को अफ्तार में उसका इस्तेमाल करते हैं। नमकीन से मैं बात शुरू करता हूं। ये माशाल्लाह से घंटा घर की बहुत मशहूर दुकान है और यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के नमकीन यहाँ पर आपके नजरों के सामने हैं। तो और ये पेड़ों के नज़ारे आपको कराना चाहता हूँ, जिसके लिए खास तौर पर मैंने यहाँ पर बदायूं में इसका जिक्र किया है। ये पेड़े यहाँ के बेहद मशहूर मारूफ हैं और ये पेड़े भी दस्तरखान की जीनत बनते हैं अफ्तार के वक्त में। क्या खास बात है आपके पेड़ों की? पेड़े में खास बात ये है, मीठा कम होता है, खोया भुना हुआ होता है और ये लॉन्ग टाइम चलता है। लोग जैसे बाहर ले जाएं तो खूब लंबा चल जाता है, 10-15 दिन कुछ नहीं खराब होता है। अफ्तार में किस वक्त इस्तेमाल अफ्तार में इस्तेमाल करते हैं? अफ्तार में इस्तेमाल होता है ये पेड़ा उसके इफ्तार के बाद। और कितनी पुरानी है? लगभग 60 साल पुरानी। 60 साल से आप जो है पेड़े बना रहे हैं? जी बिल्कुल। चलिए साहब, मुझे ये बात पता लगी कि यहाँ पर दस्तरखान की जीनत बनते हैं, पेड़े भी लोग इस्तेमाल करते हैं, खजूर खाते हैं, रोजा खोलते हैं, पानी पीते हैं, फ्रूट चाट खाते हैं और साथ में पेड़े के बगैर नहीं रह पाते हैं। आखिर को ये पेड़े हैं बदायूं के। तो नाज़रीन, बदायूं से एक बार फिर हम रुख कर रहे हैं अपने स्टूडियो का। हालांकि इतनी जल्दी रुख करने को जी नहीं चाह रहा था, लेकिन क्या करें, फोन लाइन पे परवीन साहिबा मौजूद हैं काफी देर से। बहन बताइए, सवाल क्या है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मेरा ये सवाल था कि मेरा कुछ टाइम से मतलब रिश्ता हुआ है, लड़का बिजनेस में है, लॉयर है और सब कुछ लड़के ने मतलब सबकी मेरे फैमिली वाले और उसकी फैमिली वाले सब राजी थे, रजामंद। और उस लड़के ने मेरे घर पे फैमिली वालों को भेजा, सब कुछ अच्छा हुआ, अच्छा रहा सब कुछ। और 11,000 रुपए नेक दे के गई उसकी मम्मी मेरे को, लड़के की। और मैम जाने के बाद ऐसा क्या हुआ कि वो हो गए कि हमको दूर लगा तो रिश्ता नहीं करना। मैं बांसवाड़ा राजस्थान से बात कर रही हूँ। ठीक है बहन, आपका सवाल हमने नोट कर लिया है। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद इंशाल्लाह लौटते हैं। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। 2 कॉलर्स और फोन लाइन पे मौजूद हैं। असलम भाई, पहले आपसे मुखातिब हैं, सवाल बताइए। असलम भाई सुन पा रहे हैं? हाँ, सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं 84 में मैंने एक रूम लिया था मुंबई में, अब्बा के नाम से रखा था। हाँ। अब्बा का इंतकाल हुआ 97 में। जी। तो अब्बा हयात थे, उसी टाइम मैंने अब्बा से बात किया था कि मेरा रूम मेरे नाम से कर दो ताकि और भाई लोग मेरे हिसाब में रहेंगे। जी। तो उसके बाद में अब्बा का इंतकाल हुआ। हाँ। तो वो रूम मैंने बाद में मेरे नाम से किया। हाँ। तो आज वो अम्मी हमारी वहाँ पर है। हाँ। अम्मी ये चाहती है कि मैं ये रूम, तुम्हारे रूम का पैसा ले लो और ये रूम मैं सबके लिए नाम पर रखूंगी। तो मैं क्या करना चाहूँ? ठीक है, गौर से सुनिएगा, बहुत अच्छा सवाल है। बरकत भाई आप बताइए। बरकत साहिबा फरमाइए, क्या सवाल है बहन? ऐसा लगता है इंतजार नहीं कर सकी। अब ये जो रूम का सवाल था ना, जो वो बहुत अहम सवाल है। इन्होंने अपनी खुशनुदी से माँ बाप के लिए लिया। अब माँ ये कह रही हैं कि अब ये जो है वो उसके पैसे ले लो और मैं सारे भाई बहनों को ये सबके लिए जो है उसको वक्फ करना चाह रही हूँ। तो ये क्या करें बेचारे? अब उसमें देखना ये है कि जो पैसा उसमें लगा हुआ है, ये खुद इनका जाती पैसा लगा था या मुश्तरका पैसा लगा था? जी। अगर जाती पैसा लगा हुआ है तो बहरहाल इनका हक बनता है। जी। अगर मुश्तरका पैसा लगा हुआ है तो सारे भाइयों का वो हक है। जैसे इन्होंने कहा इनका जाती पैसा है और अपने वालिद के नाम जाती पैसा लगा हुआ है तो बेहतर है कि उनकी माँ उनको उनकी प्रॉपर्टी दे दें। कभी कभी ऐसी जो बेजा जिद होती है वो रिश्तों में दूरी की वजह बन जाती है। हो जाता है।
ایک بہت اہم سوال ہے ایک بہن کا، بہت دیر سے میرے دماغ میں بھی ہے اور میں چاہ رہی تھی کہ اس کو فوراً لوں، لیکن تھوڑی سی رہنمائی آپ سے اور تھوڑا سا وقت بھی دینا چاہ رہے ہوں سوال کو۔ 14 سال کا بچہ اپنی خوشی سے روزہ تو رکھ رہا ہے، لیکن بچہ ہے، ابھی بالغ نہیں ہے، کبھی کبھی وہ بھوک کا اظہار کر دیتا ہے، اسی طرح جب نماز پڑھتا ہے تو شاید کہیں بے دلی دکھتی ہو۔ اب ایسے میں والدہ کا بار بار اسے ٹوکنا، تاکید کرنا، سختی برتنا اس کے حق میں کیسا ہے؟ اگر بچہ روزہ یا نماز کی فرضیت کی ادائیگی میں سستی یا کاہلی کر رہا ہے تو والدہ کے لیے لازم ہے کہ وہ بچے کے مزاج کے مطابق اس کو سنجیدگی سے، محبت کے ساتھ اس فرض کی اہمیت کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ ایسا نہ ہو کہ بچے کے ساتھ سختی کریں اور بچہ انکار کر بیٹھے اور وہ سختی تنفری کا سبب بنے۔ لہذا بڑی ہی محبت کے ساتھ، اور بچہ ہے ایسے میں تو ترغیبات دی جانی چاہیے۔ بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کا قصہ بہت عام ہے، عام قصہ ہے، اس لیے ترغیبات سے کام لیں اور فضائل بتانے کی کوشش کریں، پیار سے سمجھائیں۔ دنیا کے معاملات میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ بھئی بیٹا اگر تم ایگزام میں پاس ہو جاؤ گے تو ہم تم کو یہ انعام میں دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ہم لوگ دینی معاملات میں ایسا کیوں نہیں کرتے کہ بیٹے اگر رمضان کا روزہ تم پورا رکھو گے تو تمہیں یہ گفٹ میں دیں گے، قرآن شریف مکمل کر لو گے رمضان شریف میں تو ہم تمہیں یہ گفٹ میں دیں گے۔ اور بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ اس طرح کی چیزوں میں تیاری بنانا۔ جی ضمیر بھائی آپ سے مخاطب ہیں، فرمائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میرا سوال یہ ہے کہ میں بیمار 15 سال کا ہوں، بیماری سے کمزور ہو گیا ہوں، اس کی بات ہے روزے نہیں رکھے جاتے، اور میرے جو بیٹے ہیں وہ گرم مزاج کے جاتے، کچھ کہو تو سنتے نہیں، ٹھیک ہے، اسی لیے کیا کرا جائے، کیا کیا جائے؟ ٹھیک ہے، آپ کے دونوں سوال نوٹ کر لیے۔ فرحین آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ فرحین سن پا رہی ہیں ہمیں؟ ایسا لگتا ہے رابطہ نہیں رہا، لیکن ایک بہت اہم سوال ایک بہن کا ہے، جیسے انہوں نے بتایا کہ وہ بیمار بھی ہیں اور ایک اولاد شاید ہوئی تھی جو کہ اب نہیں رہی، لیکن اس کے بعد سے مسلسل ان کے پاس کوئی اولاد نہیں ہے، بے اولادی ہے۔ وہ ایک تو اس کا وظیفہ کر لیں، یا باریو یا مصور ہو، جی 7 روزے رکھیں، رمضان کے علاوہ نفلی روزے رکھیں وہ، اور 7 دن 1000 مرتبہ اس تسبیح کا ورد کریں اور سادے پانی سے افطار کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ رب حب لی من الصالحین، رب حب لی من الصالحین ایک تسبیح پڑھ لیں۔ اللہ چاہے گا تو ہی اولاد دینے والا ہے، وہی لینے والا ہے، اس کے ہاں کوئی کمی نہیں۔ اللہ ضرور انشاءاللہ عطا کرے گا۔ ایک بہت اہم سوال ایک بہن کا تھا جنہوں نے اپنے کسی رشتے کا ذکر کیا تھا کہ لڑکے والے آئے، انہیں دیکھا، انہیں پسند بھی کیا، پھر اس کے بعد پوری بات چونکہ آواز بہت آہستہ آ رہی تھی نہیں سمجھ پائے، لیکن انہوں نے کہا کہ شاید جانے کے بعد انہوں نے کچھ دوری کا بہانہ کر کے اس رشتے سے انکار کر دیا، یا شاید ہائی سوسائٹی کا بھی حوالہ انہوں نے دیا۔ تو رشتہ طے کرتے وقت دونوں طرفین جو ہے، دونوں طرف کے معیار کو دیکھنا کتنا ضروری ہے؟ معیار کو دیکھنا بہت ضروری ہے۔ کف کا ہونا بے انتہا ضروری ہوتا ہے، اگر کف نہیں ہے طرفین میں تو بعض اوقات یہ چیز طرفین میں دوری کا سبب بنتی ہے۔ حد یہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک صحابی رسول آئے اور وہ طائف کے رہنے والے تھے، انہوں نے ایک انصاری صحابیہ کو رشتہ بھیجا، سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ کیا آپ نے ان کو دیکھا ہے؟ تو کہا نہیں یا رسول اللہ۔ تو آپ نے فرمایا کہ ان کی آنکھوں میں کچھ ہے۔ مقصد یہ تھا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ طائف کی جو عورتیں ہیں ان کی آنکھیں کچھ بڑی ہوا کرتی تھیں، اور جو انصار مدینہ کی عورتیں ان کی کچھ چھوٹی، تو کہیں یہ تفاوت ہلکا سا وہ جب پہلی نگاہ پڑے تو وہ دل میں کسی جگہ پر ٹیس کا سبب نہ بنے، لہٰذا اس چیز کو دیکھنا بے انتہا ضروری ہوتا ہے۔ اور اگر ایسا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، ہو سکتا ہے ممکن ہے بہن کو پریشانی ہو رہی ہو، دل شکنی ہوئی ہو، لیکن اللہ فرماتا ہے عسیٰ ان تحبوا شیئا وہو کرہ لکم وعسیٰ ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم، کہ ممکن ہے کسی چیز کو تم بہتر سمجھو وہ تمہارے لیے بہتر نہ ہو، اور جس کو تم بہتر نہیں سمجھ رہے وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اللہ کی مرضی۔ اب آگے انہوں نے جو بھائی نے سوال کیا ہے کہ وہ خود بیمار ہیں، روزہ نہیں رکھ پا رہے، دوسرا سوال یہ کہ ان کے بچے بہت گرم مزاج کے ہیں، کیا کریں؟ روزہ نہیں رکھ پاتے ہیں، جو بیماری ہے وہ بیماری دیکھنے کے قابل ہے، کہ وہ بیماری ایسی ہے کہ روزہ رکھیں گے تو وہ مرض بڑھ جائے گا،
लाइलाज बीमारी है उनकी, अगर ऐसा कुछ है तो किसी हकीम या डॉक्टर से उसको कंफर्म कर लें, उसके बाद फिर रोज़ा छोड़ें। रही बात बच्चे गर्म मिजाज के हैं तो उसके लिए वालिद साहब से उनकी दरख्वास्त ये है कि वो हर नमाज के बाद तीन मरतबा रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा, इसका विर्द करें। जी, आखिरी सवाल जो है फ़रहीन का है। फ़रहीन का सवाल ये था कि रोज़े की हालत में यानी रमज़ान मुबारक में कुरान मजीद पढ़ने का सवाब क्या है। इस सवाल के लिए आपके पास आते हैं मौलाना साहब। कुरान पाक की तिलावत का सवाब इस माह मुबारक में 70 गुना बढ़ जाता है हर हर्फ का। इससे कल भी बताया था कि आम दिनों में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि कुरान की तिलावत करने वाले को अल्लाह ताला एक हर्फ के बदले 10 नेकियां अता फरमाता है, और ये सवाब रमज़ान शरीफ में 70 गुना बढ़ जाता है कि अगर हमने एक हर्फ की तिलावत की। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अलिफ लाम मीम, ये एक नहीं बल्कि 3 अलग अलग हरूफ हैं, और एक अलिफ कहा तो अल्लाह ताला 10 नेकियां अता फरमाता है, लाम कहा 10 नेकियां, मीम कहा 10 नेकियां, और रमज़ान शरीफ में ये 70 गुना बढ़ जाता है। जी, बहुत शुक्रिया। शहादत भाई फरमाइए, आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शहादत भाई। बाजी मैं ये जानना चाहता हूँ, जो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत के समय, हाँ आज हम ईद मिलादुल नबी मनाते हैं, क्या वो सहाबाओं ने मनाई थी? ठीक है, शाह आलम फरमाइए, आपका सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, मैं ये पूछना चाह रहा था कि एक तो मेरे सर में दर्द रहता है। जी ठीक है, सर में दर्द रहता है। हाँ, मेरे सर में दर्द रहता है और मैं ये आपसे पूछ रहा था। ठीक, और मैं रोजे रखना चाहता हूँ मगर रख नहीं पाता। सर में दर्द रहता है, रोजे नहीं रख पा रहे। अगर सर में दर्द है तो 3 मरतबा ला युसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफून पढ़ें। और रही बात रोजे की, तो बालिग हैं, आकिल हैं, उनको रोजा रखना चाहिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया। चूंकि वक्त कम है लिहाजा भाई के सवाल के लिए माजरत, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे उसे कल शामिल कर लें। फिलहाल आपको ले चलते हैं नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर के प्रिंसिपल जनाब डॉक्टर असलम खान साहब के पास, लेकिन उससे पहले मौलाना साहब का शुक्रिया अदा करना दोनों हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में तशरीफ आवरी के लिए और नाज़रीन की रहनुमाई के लिए।